ملک کے 77ویں یوم جمہوریہ کے موقع پر حب الوطنی کا شاندار مظاہرہ ناندیڑ کے وزیر آباد میں واقع پولیس پریڈ گراؤنڈ میں بھارت کے 77ویں یوم جمہوریہ کی مرکزی تقریب جوش و خروش کے ساتھ منعقد ہوئی۔ پرچم کشائی ریاست مہاراشٹر کے وزیر اور ناندیڑ ضلع کے سرپرست وزیر اتل ساوے کے ہاتھوں انجام پائی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے سرپرست وزیر اتل ساوے نے کہا کہ وہ ناندیڑ ضلع کی مجموعی ترقی کے لیے ہمیشہ پرعزم ہے اور آنے والے وقت میں مختلف ترقیاتی منصوبوں پر خصوصی توجہ دی جائے گی۔ تقریب میں اسکولی بچوں نے وطن پرستانہ گیتوں پر منظم پریڈ پیش کر کے حاضرین کے دل جیت لیے، جبکہ پولیس اور دیگر دستوں کی شاندار مارچ نے تقریب کو وقار بخشا۔ تقریب میں سابق وزیر اعلیٰ و رکن پارلیمنٹ اشوک چوہان، رکن پارلیمنٹ ڈاکٹر اجیت گوپچھڑے، اراکین اسمبلی راجیش پوار، بالاجی کلیانکر، آنند راؤ تڑکے، ضلع کلکٹر راہل کارڈیلے، ضلع ایس پی ابھیناش کمار سمیت بڑی تعداد میں معزز شخصیات، سابق مجاہدین آزادی، بزرگ شہری اور طلبہ شریک تھے۔ سرپرست وزیر نے بتایا کہ گزشتہ سال قدرتی آفات سے متاثرہ کسانوں کے لیے 628 کروڑ 98 لاکھ روپے کی امداد رقم براہ راست کھاتوں میں جمع کرائی گئی، جبکہ ربی سیزن کے لیے 727 کروڑ 93 لاکھ روپے ڈی پی ڈی سی کے ذریعے تقسیم کیے گئے۔ انہوں نے کسانوں سے اپیل کی ہے کہ وہ مہا وستار AI ایپ کے ذریعے موسمی معلومات اور منڈی کے بھاؤ سے فائدہ اٹھائے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ضلع میں 1 لاکھ جل تارا واٹر اسٹرکچر تعمیر کیے جائیں گے، جن سے ناندیڑ کو پانی سے مالا مال بنایا جائے گا۔ پولیس انتظامیہ کی کارکردگی کی ستائش کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ MPDA کے تحت 41 کارروائیوں کے ساتھ ناندیڑ ضلع نے ریاست میں پہلا مقام حاصل کیا ہے۔ تقریب کے اختتام پر سرپرست وزیر کے ہاتھوں کھلاڑیوں اور مضمون نویسی مقابلے کے کامیاب طلبہ کو اعزازات سے نوازا گیا۔ بیورو رپورٹ MCN اردو نیوز۔ माननीय पत्रकार महोदय, सर्वांना विनंती आहे आवाज जोडलेल्या व्यक्ती यांच्याशी भेटघूट साधण्यासाठी या ठिकाणी जात आहे। शासन परिपत्रकानुसार यावर्षी सर्व शाळांमधून देशभक्तीपर गीतांच्या तालीवर कवायतींचं सादरीकरण झालं आणि त्याचं अल्पशा प्रमाणामध्ये या ठिकाणी प्रकटीकरण नांदेड जिल्हा परिषदेच्या शिक्षण विभागाकडून होतो आहे। या देशभक्तीपर गीतांच्या तालावर, देशभक्तीपर गीतांच्या संगीतावर हे सर्व विविध शाळांतील विद्यार्थी त्यांनी मागील 15 दिवसापासून महिन्याभरापासूनची कवायत सादर केलेली आहे, त्याचं प्रात्यक्षिक रूपामध्ये आपल्या सर्वांच्या समोर सादरीकरण करणार आहेत। उपस्थित सर्व मान्यवरांना विनंती आहे, सर्व शिक्षकांनी मागच्या बाजूला उभं राहायचं आहे। शाळांचे शिक्षक जे असतील ते विद्यार्थ्यांच्या पाठीमागे राहतील। सर्व उपस्थित मान्यवर महोदयांना विनंती आहे, आपण सर्वांनी आसनस्थ व्हायचं आहे आणि सुंदर असा हा संगीतावरील कवायतीचा हा प्रकार आपण सर्वांनी पाहायचा आहे, त्याचं निरीक्षण करायचं आहे। जिल्हा परिषदेच्या मुख्य कार्यकारी अधिकारी माननीय मेघना कावळे मॅडम, तद्वतच जिल्हा परिषदेचे शिक्षण अधिकारी सन्माननीय माधव सलगर साहेब आणि माननीय वंदना फुटाणे मॅडम यांच्या निर्देशानुसार तर सुरुवात या कवायतीचा प्रात्यक्षिक आपल्या सर्वांच्या समोर सादर होणार आहे। माननीय मंत्री महोदय या पीठावरून, माननीय सर्व ज्येष्ठ अधिकारी मंडळी या पीठावरून शालेय विद्यार्थ्यांच्या कवायतीचं हे प्रात्यक्षिक या ठिकाणी पाहणार आहेत। म्युझिक चालू करतील। आदाब कलेक्शन लाया है शानदार ऑफर्स। त्योहार को बनाए यादगार स्टाइल और बचत के साथ। जी हाँ, आदाब कलेक्शन में खुसूसी फेस्टिवल ऑफर्स, चाहे लेडीज फैशन हो, जेंट्स वियर या बच्चों का कलेक्शन, यहाँ हर किसी के लिए है कुछ खास और निराला। लेडीज स्पेशल ब्राइडल सूट, पार्टी वियर और फेस्टिवल स्पेशल कलेक्शन, खूबसूरती, स्टाइल और फैशन का बेहतरीन इम्तिजाज। रोजमर्रा इस्तेमाल के लिए जदीद और पुरकशिश डेली वेयर्स ड्रेसेस दस्तयाब हैं। जेंट्स फैशन लीलैंड के ब्रांडेड शर्ट्स पर धमाकेदार ऑफर सिर्फ 1100 रुपए में। जीन्स पैंट में किलर, स्पाइकर, लिविस और रॉन जैसे ब्रांडेड जीन्स निहायत सस्ते दामों पर यहाँ दस्तयाब है। जदीद दौर के रुझानात से हम आहंग शटिंग और शूटिंग के शानदार डिजाइन्स, हर रंग, हर साइज और हर मौके के लिए खास। आला क्वालिटी के फैब्रिक्स, नफीस स्टिचिंग और नरमी व पायदारी का हसीन इम्तिजाज जो दे आपके एतमाद को नया अंदाज। चाहे हो दफ्तर का लिबास, शादी की तकरीब या कोई और स्पेशल मौका, आदाब कलेक्शन में है हर ज़ौक़ के लिए बेहतरीन इंतखाब।
बच्चों के लिए रेडीमेड कपड़ों की वसी रेंज, स्टाइल, कंफर्ट और कलरफुल वेयर्स के साथ कुर्ती, ब्लेजर, शेरवानी सब एक ही जगह, एक ही छत के नीचे। आदाब कलेक्शन, जहां मियार और फैशन साथ चलते हैं। खरीदारी के लिए राब्ता करें। आदाब कलेक्शन, शमीम अब्दुल्ला हाउस, टायर बोर्ड, देगलूर नाका, नांदेड़।